अस्सलामुअलैकुम। फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन लेक्चर्स पेपर 2021 उर्दू 2021 में फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन में होने वाले पेपर के कुछ मशहूर उर्दू के सवालात मैं आप लोगों के साथ दुरुस्त जवाब के साथ शेयर करूँ, जो आप लोगों के होने वाले पेपर में बहुत ज़्यादा मददगार साबित होने वाले हैं। जिन्होंने अभी तक मेरे वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिए, और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और कमेंट्स में ज़रूर लिखिएगा कि आपको मज़ीद इसमें और क्या बेहतरी चाहिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं ताकि आपके पेपर की तैयारी में मददगार साबित हो। दुरुस्त जवाब की निशानदेही कीजिए। नो तर्ज मुरसा किसकी तख्लीक है? मीर मोहम्मद अता खान तहसीन। मखज़न निकात किसकी तकनीक है? दुरुस्त जवाब है कायम चांदपुरी। जान पहचान और गराइबुल लुगात किस मशहूर शख्सियत की तख्लीक़ात हैं? मीर अब्दुल वासे हांसवी। नवादर अल्फाज किसकी मशहूर लुगत हैं? सराजुद्दीन अली खान आरज़ू। इंडो आर्यन हिंदी इंग्लिश किसकी तख्लीक है? सेनती कुमार चेड़जी। उर्दू कदीम किसकी तालीफ है? हकीम शमसुल्लाह कादरी। जहाँ कुशा किसकी तालीफ है? अमीर अलाउद्दीन जोलेनी। तारीख फ़िरोज़ शाही का मुसन्निफ़ कौन है? शमसुद्दीन अफ़ीफ़। नस्र में सबसे पहले उर्दू का लफ्ज़ बामानी किसने इस्तेमाल किया? मोहम्मद अता खान तहसीन। नज़म में सबसे पहले उर्दू का लफ्ज़ बामानी किसने इस्तेमाल किया? मुराद शाह लाहौरी। आब हयात किस मुसन्निफ़ की तसनीफ़ है? मोहम्मद हुसैन आज़ाद। सरुल मुसन्निफ़ीन के मुसन्निफ़ कौन हैं? मोहम्मद याहिया। गुले राना किसकी तसनीफ़ है? अब्दुल हई। वो मजलिस या करबल कथा किसकी तसनीफ़ है? फजली। ख्वाजा बंदा नवाज़ की वफ़ात किस सन हिजरी में हुई? 825 हिजरी में। मेराजुल आशिकीन किस मुसन्निफ़ की तहरीर है? ख्वाजा बंदा नवाज़। उर्दू नसर का आगाज़ व इर्तिका किसका तहकीकी मुकाला है? रफ़िया सुल्ताना। बादशाह नामा किसकी तसनीफ़ है? अब्दुल हमीद लाहौरी। तारीख़ फ़रिश्ता किसकी तसनीफ़ है? हिंदू कासिम फ़रिश्ता। राशुड़ भाषा का मतलब क्या है? तमाम मुल्क की एक ज़ुबान। दक्कन में उर्दू किसकी अहम तालीफ़ है? नसीरुद्दीन हाशमी। हिंदुस्तानुल लसानियात किसकी किताब है? मुहियुद्दीन कादरी ज़ोर। दरियाए लताफ़त किसकी तसनीफ़ है? इंशा। अदबी दुनिया किसका मतबूआ है? अब्दुस्समद सारिम। एजाज़ सखन किस मुसन्निफ़ का तज़किरा है? मीर शेर अली खरगोश। एजाज़ सुखन पर मौलवी अब्दुल हक का तबसरा रसाला उर्दू में कब शाया हुआ? अप्रैल 1924। महमूद गज़नवी ने पंजाब को गज़नी हुकूमत में कब शामिल किया? 1022। कुतुबुद्दीन ऐबक ने दिल्ली पर कब कब्ज़ा किया? 1193 में। मसूद साद सलमान की वफ़ात कब हुई? 1121 में। इस्लाम का हिंदुस्तानी तहज़ीब पर असर किसकी मारूफ तालीफ़ है? डॉक्टर ताराचंद। अलाउद्दीन खलजी सुल्तान जलालुद्दीन खलजी का क्या लगता था? भतीजा। शेख मोहम्मद इब्राहिम ज़ौक़ को खाकाने हिंद का खिताब किस बादशाह ने दिया? अकबर शाह सानी। सैयद सलमान नदवी किसके शागिर्द थे? मौलाना शबली नोमानी। चमनस्तान शोरा किसकी तख्लीक है? मुंशी नारायण शफीक। कतब मुश्तरी और सब्रस किसकी तख्लीकात हैं? मुल्ला वजही। सिंधी में उर्दू शायरी किसकी तालीफ़ है? नबी बख्श खान बलोच। तारीख़ शोरा सिंध किसकी लिखी हुई है? हिदायतुल्लाह तारक। बंगाल में उर्दू किसकी तसनीफ़ है? वफ़ा राशिदी। मशरक़ी बंगाल में उर्दू किसकी लिखी हुई है? इकबाल आज़म। अदबियात सरहद किसकी तसनीफ़ है? फ़ारिग़ बुखारी। बलूचिस्तान में उर्दू किसकी किताब है? इनामुल हक कौसर। उर्दू ज़ुबान का इर्तिका किसकी तसनीफ़ है? शौकत सब्ज़वारी। हज़रत सैयद मोहम्मद हुसैनी बंदा नवाज़ गैसुए दराज के वालिद मोहतरम का क्या नाम है? शाहराजू। शाह मीरा जी। शम्सुल इशाक़ की पैदाइश कब हुई? 1946। शहादत हकीकत किसकी तसनीफ़ है? मीरा जी। खुशनामा किसने लिखा? मीरा जी। इरशादनामा किसकी तसनीफ़ है? मीरा जी। बकेट कहानी के खालिक कौन हैं? अफजल पानी पत्री। रमूजुल साकीन किसकी तसनीफ़ है? शाह अमीनुद्दीन।
یہ بہت مشہور سوالات ہیں، بار بار آنے والے ہیں، آپ ان کو تیاری کر لیں اور ان کے آپشن اچھے سے یاد کر لیں، انشاءاللہ کامیابی آپ کے قدموں میں ہوگی۔ شاہ برہان الدین جانم کی وفات کب ہوئی؟ 1583 میں۔ شاہ علی محمد جیو گام دھنی کی وفات کب ہوئی؟ 972 میں۔ نشاط العشق کس کا رسالہ ہے؟ شیخ عبدالقادر جیلانی۔ نشاط العشق کا دکنی میں ترجمہ کس نے کیا؟ محمد عبداللہ حسینی۔ جواہر الاسرار اللہ کس کا رسالہ ہے؟ شاہ محمد معشوق اللہ۔ جل ترنگ کس کی تصنیف ہے؟ برہان الدین جانم۔ گلِ باز کس کی لکھی ہوئی ہے؟ برہان الدین۔ اردو شاہ پارے کس کی تصنیف ہے؟ سید محی الدین قادری ذو۔ پھول بند مثنوی کس کی لکھی ہوئی ہے؟ ابن نشاطی۔ طوطی نامہ کس کی تصنیف ہے؟ غواصی۔ سیف الملوک کس کی مثنوی ہے؟ غواصی۔ بہرام و گل اندام کس کی مثنوی ہے؟ طبری۔ رضوان شاہ کس کی مثنوی ہے؟ فائز۔ علی نامہ کس کی مثنوی ہے؟ نصرتی۔ گلشن عشق کس کی مثنوی ہے؟ نصرتی۔ یوسف زلیخا کس کی تصنیف ہے؟ ہاشمی۔ پنچھی نامہ کس کی مشہور مثنوی ہے؟ وجدی۔ تحفہ عاشقاں کس کی مشہور مثنوی ہے؟ وجدی۔ اردو شاعری کا بابا آدم کس کو کہا گیا ہے؟ ولی دکنی۔ سب سے پہلا صاحب کلیات شاعر کس کو کہا جاتا ہے؟ کلی کتب شاہ۔ کتب مشتری کس کی مشہور مثنوی ہے؟ ملا وجہی۔ سب سے پہلی صاحب دیوان شاعرہ کون تھی؟ لطف النساء امتیاز۔ وہ کون سی شاعرہ ہے جس کا دیوان انڈیا آفس لندن کے کتب خانہ میں محفوظ ہے؟ مہلکہ چندا بائی۔ ولی نے دوسری مرتبہ دہلی کا سفر پہلے سفر کے کتنے عرصے بعد کیا؟ 20 برس۔ ادبی تحقیق کس مشہور محقق کی تصنیف ہے؟ جمیل جالبی۔ شاہ مراد کی تاریخ وفات 1702۔ شاہ مراد کہاں کے رہنے والے تھے؟ خانپور۔ صوفی شاعر شاکر کہاں کے رہنے والے تھے؟ اٹک۔ میر تقی میر کے نکات الشعراء میں کتنے شاعروں کا حال درج ہے؟ 102۔ ریختہ گویا میں کتنے شاعروں کا حال درج ہے؟ 98۔ مخزن نکات کس نے لکھا ہے؟ قیام الدین قائم۔ خوشبودہ اور انکار کس کی تخلیق ہے؟ پروین شاکر۔ مجموعہ نغز کس کی تصنیف ہے؟ حکیم اللہ قدرت اللہ۔ مجموعہ نغز میں کتنے شعراء کا حال درج ہے؟ 696۔ عیار الشعراء کس کی تصنیف ہے؟ خوب چند۔ عیار الشعراء میں کتنے شعراء کا حال درج ہے؟ 851۔ طبقات شعراء ہند کس کی تصنیف ہے؟ فیلن اور مولوی کریم الدین۔ تذکرہ ہندی کس کی تصنیف ہے؟ مصحفی۔ تذکرہ شعراء اردو کس کی تصنیف ہے؟ میر حسن۔ گلشن بے خار کس کی تصنیف ہے؟ شیفتہ۔ تذکرہ سراپا سخن کس کی تصنیف ہے؟ میر محسن علی محسن۔ گلشن ہند کس کا تذکرہ ہے؟ مرزا لطف علی۔ ان میں سے کون سا تذکرہ سب سے پہلے اردو میں لکھا گیا؟ درست جواب ہے گلشن ہند۔ دیوان زادہ کس شاعر کی تصنیف ہے؟ حاتم۔ مشرق تمدن کا آخری نمونہ گزشتہ لکھنؤ کس مصنف کی کتاب ہے؟ عبدالحلیم شرر۔ آپ بیتی نما مثنوی حزن اختر کس کی لکھی ہوئی ہے؟ واجد علی شاہ۔ مجمع الفوائد کس کی تالیف ہے؟ مصحفی۔ ہیلے کالج کا قیام کب عمل میں آیا؟ 1805 میں۔ غارسہ دتاسی کس ملک سے تعلق رکھتا تھا؟ فرانس۔ تذکرہ یورپین شعرائے اردو کس کی تالیف ہے؟ محمد سردار علی۔ لیکن 100 سوالات پر مشتمل درست جوابات کے ساتھ 2021 کے پیپر میں آنے والے سوالات اور ان کے درست جوابات میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کی تیاری میں بہت زیادہ مددگار ثابت ہوں گے، اور مزید آپ کو کچھ چاہیے تو کمنٹس میں ضرور لکھیے گا۔ اپنی تیاری اچھے سے کیجیے گا۔ اللہ آپ سب لوگوں کو کامیاب کرے۔ اللہ حافظ۔